पिछले एपिसोड में हमने देखा कि दीवान एक बार फिर आगे बढ़ा और टिया के होठों को चूमने लगा। टिया ने उसके कंधे को कसकर पकड़ लिया और बोली, इट्स रॉन्ग मिस्टर दीवान। वो कुछ आगे कहती कि उससे पहले ही पीछे की ओर से आवाज उसके कानों में आई, मम्मा, डैडी, क्या आप दोनों किसी कर रहे हो? अहाना की आवाज सुनते ही टिया की हालत खराब हो गई। वो तुरंत विवान को खुद से दूर धक्का देने लगी, लेकिन विवान बिल्कुल कैजुअल था। दरवाजे पर खड़ी अहाना अभी भी अपनी बड़ी बड़ी आंखों से टुकुर टुकुर उन दोनों को ही देखे जा रही थी। वो फिर से स्माइल के साथ क्यूटली बोली, डैडी, क्या आप मम्मा को किच्ची कर रहे थे? मैं आपको नहीं डांटूंगी क्योंकि आप मेरे डैडी हो। तभी टिया खुद को संभालते हुए गुस्से में बोली, अहाना, ये तुम क्या कह रही हो? अहाना ने पाउट करते हुए कहा, डैडी आपको किस्से कर रहे थे ना मम्मा, मैं वही कह रही हूँ। टिया का चेहरा लाल हो गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो किस तरह से बात को संभाले। तभी विवान गहरी सांस लेते हुए अहाना की तरफ बढ़ा और बोला, लिटिल वर्ड, डोंट वरी, मैंने आपकी मम्मा को अच्छे से किस कर लिया है और मैं हमेशा इसी तरह से उन्हें किस करता रहूंगा। ये सुनकर टिया की आंखें बड़ी हो गई। वो गुस्से से विवान को देखने लगी। वहीं विवान अहाना के फूले हुए गालों को सहलाते हुए बोला, बाय द वे, आप कहाँ जा रही हो? ये सुनकर अहाना ने अपने नन्हे नन्हे हाथों को हवा में उठा लिया। ये देखकर विवान ने उसे अपने गोद में उठा लिया। अहाना उसकी गर्दन से प्यार से लिपटते हुए बोली, मैं नीचे अपने फ्रेंड्स के साथ होली खेलने जा रही हूँ, क्या आप मेरे साथ चलेंगे? मैं आपको उन सभी के साथ मिलवाऊंगी क्योंकि उन सभी को लगता है कि मेरे पास कोई डैडी नहीं है, इसलिए मैं आपको उनसे इंट्रोड्यूस करवाऊंगी। ये सुनकर विवान ने हल्की स्माइल के साथ कहा, हाँ जरूर, मैं आपके साथ कहीं भी जाऊंगा। लेकिन तभी टिया उसके पास आते हुए बोली, नहीं मिस्टर विवान, आप फिलहाल के लिए अपने घर जाइए, आपको कहीं भी अहाना के साथ जाने की जरूरत नहीं है। ये सुनकर अहाना ने अपनी आंखें छोटी कर ली और उसी तरह विवान ने भी अपनी आंखें छोटी कर ली। वो दोनों टिया को घूरने लगे। अचानक से टिया के दिल की धड़कन तेज हो गई। उन दोनों के एक साथ घूरने से उन दोनों की सेम वाइब आ रही थी, जिसे महसूस करके टिया ने हड़बड़ाते हुए कहा, ये क्या कर रहे हो तुम दोनों? तभी विवान अहाना को लेकर बाहर जाते हुए बोला, मैं अपने लिटिल वर्ड के साथ होली फेस्टिवल एंजॉय करने के लिए जा रहा हूँ। अगर तुम भी आना चाहती हो तो तुम हमारे साथ आ सकती हो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। ये कहकर विवान उसे लेकर बाहर निकल गया। टिया उन दोनों को जाते हुए बस घूरती रह गई और फिर चिढ़कर बोली, ये मिस्टर विवान आखिर चाहते क्या है और मैं इनके करीबी से इतना ज्यादा कैसे पिघल सकती हूँ? ये कितना एम्बैरेसिंग था। अहाना ने हमें किस करते हुए देख लिया। मुझे डर है कि गलती से भी प्रथम के सामने अहाना ये सब ना कह दे, वरना प्रथम क्या सोचेगा मेरे बारे में। ये सब सोचते हुए वो मिरर के सामने जाकर खड़ी हो गई। उसने खुद की हालत देखी। विवान उसे पूरी तरह रंग दिया था। ये देख उसने अपने चेहरे के कलर साफ करते हुए बोली, मिस्टर विवान तो कह रहे थे कि उन्हें रंग ही नहीं पसंद, लेकिन पता नहीं क्यों उन्होंने आज मेरे साथ ऐसा किया। फिर वो भी अपार्टमेंट से बाहर निकल गई। नीचे पूल एरिया की तरफ इस वक्त स्टॉल लगाए गए थे और सभी एक दूसरे के साथ होली फेस्टिवल एंजॉय कर रहे थे। अहाना जब विवान को लेकर वहां आई तो ऑलरेडी कुछ बच्चे एक दूसरे के साथ होली खेल रहे थे। उनके हाथों में वाटर बॉल्स थे और वो एक दूसरे को फेंक रहे थे। ये देखकर विवान अपने भौहें चढ़ाई और अहाना को वापस अपने गोद में उठाते हुए बोला,
लिटिल वर्ड, आपको ये होली फंक्शन एंजॉय करने की जरूरत नहीं है, ये हार्मफुल है, इससे आपको चोट आ सकती है। ये सुनकर अहाना हंसने लगी और विवान की गोद से उतरते हुए बोली, डैडी आप तो कितने ज्यादा डरते हो, मुझे कुछ नहीं होगा, मुझे अपने फ्रेंड्स के साथ होली फंक्शन एंजॉय करना है, अब आप मुझे होली खेलने दीजिए। ये कहकर जल्दी से वो फुदकते हुए उन बच्चों के पास चली गई। वहीं विवान खड़ा उसे घूरता रहा। तभी टिया उसके पास आई और विवान से बोली, मिस्टर विवान प्लीज, यहाँ कोई नहीं जानता कि मेरा आपके साथ क्या रिलेशनशिप है, और गलती से भी अहाना ने आपको डैडी कहकर इंट्रोड्यूस करवा दिया तो प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए प्लीज आप यहाँ से तुरंत चले जाइए, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ। ये कहकर टिया उसे रिक्वेस्ट भरी नजरों से देख रही थी। ईवान उसकी ये बात सुनकर उसे घूरने लगा और फिर कुछ सोचकर उसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट आ गई। वो टिया की आंखों में देखते हुए बोला, क्या तुम सच में चाहती हो कि मैं यहाँ से चला जाऊं? ये सुनकर टिया ने तुरंत अपना सिर हाँ में हिला दिया। ईवान ने टेढ़ी स्माइल के साथ बोला, शो किस में। ये सुनते ही टिया की आंखें बड़ी हो गई। वो तुरंत 2 कदम पीछे हटते हुए बोली, क्या बकवास कर रहे हैं आप? विवान स्माइल के साथ बोला, क्यों, क्या हुआ, क्या मैंने कुछ गलत कह दिया? टिया ने गुस्से के साथ कहा, हाँ, आप पूरे के पूरे ही गलत हैं, मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूंगी। ये सुनकर फिर वो अहाना की तरफ बढ़ते हुए बोला, ऑल राइट, फिर मैं खुद ही अपना इंट्रोडक्शन देने जा रहा हूँ। ये सुनकर टिया की हालत खराब हो गई। वो तुरंत विवान के हाथ को पकड़ते हुए बोली, मिस्टर विवान प्लीज ऐसा मत करिए, आप मुझे क्यों ब्लैकमेल करते रहते हैं, हमेशा परेशान करते हैं, क्या मिल रहा है आपको ये सब कुछ करके? विवान उसके करीब आते हुए बोला, सुकून मिलता है मुझे तुम्हें परेशान करके, और ये सुकून मैं जिंदगी भर पाना चाहता हूँ। ये सुनकर टिया ने गुस्से से अपने दांत पीस लिए। विवान उसकी आंखों में गौर से देखते हुए बोला, अगर तुम मुझे किस करती हो तो मैं यहाँ से चला जाऊंगा, लेकिन अगर तुम मुझे किस नहीं करोगी तो मैं आज रात भी यहीं पर रहने वाला हूँ। टिया का दिमाग पूरी तरह से घूम गया। वो गुस्से से धीरे से बोली, मिस्टर विवान आप मेरा बहुत फायदा उठा रहे हैं। विवान ने ठंडी आवाज में बोला, तुम बताओ, तुम मुझे किस कर रही हो या नहीं? ये सुनकर टिया फिर से गुस्से में बोली, मिस्टर विवान ये कुछ ज्यादा ही नहीं हो रहा है आपका? विवान ने उसके हाथ को पकड़कर उसे पूल की तरफ ले जाते हुए बोला, हाँ शायद मैं कुछ ज्यादा ही कर रहा हूँ, लेकिन क्या करूँ, अब तुम्हारे होठों की आदत सी हो गई है। ये सुनकर टिया का चेहरा शर्म से लाल हो गया। उसने देखा कि विवान उसे सबके सामने पूल की तरफ लेकर जा रहा है। ये देखकर वो हड़बड़ा गई और जल्दी से विवान के हाथों को पकड़कर खींचते हुए बोली, ओके मिस्टर विवान, आप जैसा चाहते हैं वैसा ही होगा, लेकिन आप यहाँ से चले जाइए। ये सुनकर विवान के कदम रुक गए और उसके चेहरे पर एक शैतानी मुस्कान आ गई। टिया अभिवान के हाथ को पकड़कर दूसरी तरफ लेकर जाने लगी। इधर अहाना जो अपने फ्रेंड्स के साथ खेल रही थी, उसने जब दोबारा विवान और टिया की तरफ देखा तो वहां कोई भी नहीं था। अहाना ने पाउट करते हुए कहा, डैडी मम्मा तो अभी यहीं थे, मैं तुम सबको अपने डैडी से मिलवाने वाली थी, पर डैडी कहाँ चले गए? ये कहकर वो आसपास विवान को ढूंढने लगी, लेकिन विवान उसे कहीं नहीं दिख रहा था। वहीं टिया विवान को दूसरे एरिया में लेकर आई। विवान खड़ा उसे देख रहा था। टिया ने मुंह बनाते हुए कहा, अपनी आंखें बंद करिए। विवान गहरी स्माइल के साथ बोला, क्यों, क्या तुम मेरी आंखों में देखकर मुझे किस नहीं कर सकती? टिया अपनी पलकें फड़फड़ाने लगी और अपने सिर को ना में हिला दिया। ये देखकर विवान अपना
ہاتھ آگے بڑھایا اور اس کے چہرے کو ٹچ کرتے ہوئے کہا، تمہارا چہرہ اتنا لال کیوں ہے؟ یہ سنتے ہی ٹیا نے ویوان کے ہاتھ کو اپنے چہرے سے سائڈ کیا اور بولی، اس کی وجہ بھی آپ ہی ہیں۔ ویوان نے اپنی بھوہیں چڑھاتے ہوئے کہا، میں نے تو صرف تمہیں رنگ لگایا تھا، لیکن یہ لال تو نیچرلی لال لگ رہا ہے، اس کی وجہ میں کیسے ہو سکتا ہوں؟ یہ سن کر ٹیا اپنے دانت پیسنے لگی۔ وہ ویوان کے کالر کو پکڑ کر اپنے قریب کیا۔ ویوان اسے گھورنے لگا۔ دوسرے ہی پل ٹیا آگے بڑھی اور ویوان کے ہونٹوں پر ہونٹ رکھ دیا۔ ویوان کے چہرے پر ایک ڈیول اسمائل آ گئی۔ ٹیا نے اسے کچھ سیکنڈ ہی کیس کیا اور پھر پیچھے ہٹتے ہوئے اپنا منہ پھیر کر بولی، کر دی میں نے آپ کے من کی، اور پلیز چلے جائیے آپ یہاں سے۔ یہ کہتے ہوئے وہ گہری گہری سانس لینے لگی۔ اس وقت اس کے دل کی دھڑکن بے حد تیز تھی۔ اس کے دل میں عجیب سے احساس ہو رہے تھے جنہیں وہ خود بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ تبھی وہ پھر خود سے بولی، مسٹر ویوان، میں نے کہا نا پلیز چلے جائیے یہاں سے۔ اب آپ کی زبردستی کو میں نے پوری کر دی، اب یہاں دوبارہ کبھی مت آئیے گا۔ آپ سن بھی رہے ہیں میری بات؟ یہ کہہ کر وہ جیسے ہی پیچھے مڑی وہاں ویوان نہیں تھا۔ یہ دیکھ کر ٹیا ہڑبڑی کے ساتھ چاروں طرف دیکھنے لگی۔ ویوان وہاں کہیں بھی نہیں تھا۔ اسے دیکھ کر ٹیا نے سکون کی سانس لی اور خود سے بولی، تھینکس گاڈ مسٹر ویوان چلے گئے، ورنہ پتا نہیں یہاں رہ کر اور کیا کیا کرنے والے تھے۔ یہ کہتے ہوئے وہ جانے کے لیے جیسے ہی پیچھے مڑی وہاں اب اہانا کے ساتھ موجود ویوان کو دیکھ کر وہ شاکڈ رہ گئی، اور تبھی اس کے کانوں میں آواز آئی، میں لٹل ورڈ کا ڈیڈی ہوں، آپ سب سے مل کر اچھا لگا، لیکن آپ میری لٹل ورڈ کو پریشان مت کرنا، کیونکہ میں اپنی لٹل ورڈ کے آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا۔ یہ کہتے ہوئے ویوان ان سبھی بچوں کو گھورا تو سبھی بچے اپنا اپنا سر جلدی سے ہاں میں ہلانے لگے۔ اہانا خوشی سے ویوان کے پیروں سے لپٹی ہوئی تھی۔ اب ٹیا نے اپنے سر پر ہاتھ رکھ لیا۔ اس نے دوسرے ہی پل غصے میں بولی، دھوکے باز۔ یہ آواز ویوان کے کانوں میں گئی تو اس کے چہرے پر ایک شیطانی مسکراہٹ آ گئی۔ وہ پیچھے مڑتے ہوئے ٹیا کو دیکھتے ہوئے بولا، اب میں نے کیا کیا؟ ٹیا نے غصے سے جھنجھلاتی ہوئی بولی، آپ نے بولا تھا کہ میں اگر آپ کو کس کروں گی تو آپ یہاں سے چلے جائیں گے، اہانا سے اس کے ڈیڈی کہہ کر بھی انٹروڈیوس نہیں کروائیں گے، لیکن آپ نے مجھے دھوکا دیا، میری کس بھی لے لی اور انٹروڈیوس بھی کروا دیا۔ اہانا جو یہ سب کچھ سن رہی تھی وہ اپنے فرینڈس سے ہنستے ہوئے بولی، مما ڈیڈی کو کچھی کر رہی تھی۔ یہ سن کر ٹیا غصے سے اہانا کو دیکھنے لگی۔ اسے اس وقت اہانا اور ویوان بالکل ایک جیسے لگ رہے تھے، دونوں کے دونوں ہی بے شرم۔ وہیں ویوان ہلکی اسمائل کے ساتھ بولا، میں یہاں سے جا رہا تھا لیکن پھر میں نے دیکھا کہ میری بیٹی مجھے ڈھونڈ رہی ہے، یہ دیکھ کر میں اس کے پاس چلا گیا، مجھے نہیں لگتا کہ میں نے کچھ غلط کیا۔ اس نے اہانا کے سر پر ہاتھ پھیرا اور اس کے ماتھے پر کیس کرتے ہوئے بولا، میں آپ سے بعد میں ملوں گا، اپنا خیال رکھنا۔ یہ سن کر اہانا اداس ہو گئی اور دھیرے سے بولی، پل ڈیڈی آپ کیوں جا رہے ہیں؟ کیا مما نے آپ سے پھر سے فائٹنگ کی؟ پلیز ڈیڈی مت جاؤ، آپ بھی ہمارے ساتھ یہیں رہو، اہانا کو آپ کے بنا بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ اس کی باتیں سن کر ویوان ایک نظر ٹیا کو دیکھا جو غصے سے منہ پھیر کر کھڑی تھی۔ اسے دیکھ کر ویوان گہری سانس لے کر بولا، لٹل ورڈ آئی پرامس بہت ہی جلد میں آپ کو اور آپ کے مما کو اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا، ابھی کے لیے ڈیڈی کو جانے دو۔ یہ سن کر اہانا کی آنکھوں میں ایکسائٹمنٹ آ گئی۔ وہ بولی، کیا آپ سچ کہہ رہے ہیں ڈیڈی؟ اس کے جواب میں ویوان نے ہلکی اسمائل کے ساتھ کہا، ہاں میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں،
ابھی یہ بات مما کو مت بتانا کیونکہ آپ کی مما ہمیشہ مجھ سے فائٹنگ کرتی رہتی ہے اور جب اگر یہ سنے گی تو اور بھی زیادہ مجھ سے فائٹنگ کرے گی۔ اوکے؟ یہ سن کر اہانا نے ایکسائٹمنٹ کے ساتھ اپنا چھوٹا سا سر ہاں میں ہلا دیا۔ اس کے بعد ویوان وہاں سے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد ٹیا ریلیکس ہوئی۔ وہ اہانا کو گھٹتے ہوئے بولی، اہانا آج فیسٹیول ہے اس لیے میں آپ کو ڈانٹ نہیں رہی ہوں، لیکن کل میں آپ کو اچھے سے بتاؤں گی۔ آج جو آپ نے مسٹر ویوان کے ساتھ مل کر مجھے پریشان کیا ہے اس کی سزا میں آپ کو کل دوں گی۔ یہ سن کر اہانا کا چھوٹا سا منہ بن گیا۔ دوسری طرف آہوجہ ولا میں اس وقت ماتم چھایا ہوا تھا۔ تنو، نتیش جی اور کامنی جی تینوں ہی صوفے پر بیٹھے ہوئے تھے۔ تینوں کے چہرے پر کوئی بھاؤ نہیں تھے۔ تنو کچھ سوچ رہی تھی اور تبھی وہ اچانک سے غصے میں بولی، میں نے سوچ لیا ہے کہ مجھے اب ٹیا کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ یہ بات سن کر کامنی جی نے کہا، لیکن تم کرنے کیا والی ہو؟ تنو نے غصے میں کہا، موم ابھی یہ بات آفیشیل طریقے سے سامنے نہیں آئی ہے کہ ٹیا کی بیٹی اہانا ویوان کی بیٹی ہے اور ویوان نے بھی آفیشیل طریقے سے یہ بات ایکسپٹ نہیں کی ہے۔ ضرور ٹیا نے یہ سب کچھ جان بوجھ کر کیا ہے، اس لیے اب میں اسے ایسا بے عزت کرواؤں گی کہ وہ کہیں کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے گی۔ تنو کی بات سن کر کامنی جی اور نتیش جی کی آنکھوں میں چمک آ گئی اور تبھی کامنی جی نے مسکراتے ہوئے کہا، اس کا مطلب ہے کہ کل دھماکہ ہوگا۔ تنو نے ہنستے ہوئے کہا، ہاں کل ہوگا ٹیا کے عزت کی بربادی۔ یہ کہتے ہوئے وہ دونوں ماں بیٹی زور زور سے ہنسنے لگے۔ ادھر ٹیا ان سب بات سے انجان اہانا کے ساتھ اپنا ہولی فنکشن انجوائے کر رہی تھی۔ رات ہو چکی تھی، اہانا بھی اب بہت ہی زیادہ تھک چکی تھی۔ ٹیا اسے روم میں لے کر گئی، اسے بیڈ پر سلا دیا۔ اس کے بعد وہ خود بھی چینج کر کے آئی اور اس کے بغل میں لیٹ گئی۔ آج جو کچھ بھی ہوا وہ اسے سوچتے سوچتے اسے نیند آ گئی۔ اگلے دن صبح ٹیا کی ٹیکسی کھرانا امپائر کمپنی کے باہر آ کر رکی۔ ٹیا اپنا فون لے کر ٹیکسی سے باہر نکلی۔ اس وقت اس کے فون پر پرتھم کا کال آنے لگا۔ وہ پرتھم کا کال پک کرتی کہ اس سے پہلے ہی وہاں پر لگ بھگ 10 رپورٹرز نے ایک ساتھ ٹیا پر دھاوا بول دیا اور سب ایک ساتھ ٹیا کو چاروں طرف سے گھیر کر کھڑے ہو گئے۔ ٹیا ایک دم سے شاکڈ ہو گئی۔ کیا کریں گے یہ رپورٹرز؟ کیا اچھالی جائے گی ٹیا کی عزت یا بچانے آئے گا ویوان اسے مسیحا بن کر؟ اب کل سے ہوگی ٹرننگ پوائنٹ اس سٹوری کا۔ سو کہانی پر اسی طرح سے بنے رہیے فیل مائی لو کہانی پر۔